बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का उन्वान ये है कि बाद हज़रात जब इमाम के पीछे खड़े होकर नमाज़ पढ़ते हैं यानी कि बाद जमात, तो वो इमाम के पीछे किरात करने के हक़ में होते हैं। यानी इमाम भी तिलावत कर रहा होता है और पीछे मुक्तदी भी तिलावत कर रहे होते हैं। उनसे अगर इसकी दलील पूछी जाए तो वो कहते हैं कि हम अल्लाह का ज़िक्र करने आए हैं, इमाम अल्लाह का ज़िक्र करे तो हम पीछे खामोश होकर खड़े रहें, हमें भी चाहिए कि हम अल्लाह का ज़िक्र करें, तो वो भी पीछे पढ़ते रहते हैं। यानी अगर इमाम ऊंची आवाज़ से तिलावत कर रहा है जारी, तो वो भी पीछे पढ़ते हैं। जब इमाम बीच में से रुकता है, सांस निकालता है, और अगर सिर्री तिलावत होती है तो तब भी वो पीछे पढ़ते हैं। तो दलील उनकी फ़कत इतनी है कि वो कहते हैं हम अल्लाह का ज़िक्र करने आए हैं, तो पीछे अल्लाह का ज़िक्र ही कर रहे हैं ना, तिलावत कर रहे हैं, मना क्यों करते हो? तो मुस्नद इमाम आज़म के अंदर सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफ़ा अलैहि रहमतुल्लाह ताला ने पूरा एक अपनी किताब के अंदर बाब बांधा है जिसका उन्वान है किराअतुल इमामी किराअतुल लिमन खल्फ़हू, यानी इमाम की किरात ही मुक्तदी की किरात है। जब आदमी इमाम के पीछे इक्तदा करके नमाज़ पढ़ रहा हो तो पीछे इमाम के खड़े होकर तिलावत उसे नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना भी फरमाया और इसको इमाम के साथ झगड़ना फरमाया है। लिहाजा जैसे नमाज के बाद कोई इमाम से झगड़ना पसंद नहीं करता, तो नमाज के अंदर भी नहीं झगड़ा करना चाहिए। हदीस पाक आप पहले ले आए हैं कि सैयदना हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल मन कान लहू इमामुन फ़क़िराअतुल इमाम लहू क़िराअतुन। फरमाया जो बंदा इमाम के पीछे खड़ा होकर नमाज़ पढ़ रहा हो तो इमाम की किरात ही मुक्तदी की किरात है, मुक्तदी को पीछे अलग से किरात करने की, तिलावत करने की ज़रूरत नहीं। इसमें तो मना फरमा दिया, गोया कि इमाम तिलावत कर रहा है, मुक्तदी ये कह रहा है कि यार मैं क्या कर रहा हूँ पीछे। और बिलखुसूस वो नमाज जिसके अंदर तिलावत सिर्री होती है, जैसे असर की नमाज है, ज़ुहर की नमाज है, तो इसमें तो तिलावत सुनाई भी नहीं देती। तो वो कहता है जी मैं हाथ बांध के क्या खामोश होकर खड़ा रहूँ, इससे बेहतर है मैं अल्लाह का ज़िक्र करता रहूँ, तिलावत करता रहूँ। तो ये उसकी दलील है। तो आक़ा करीम ने मुतलक़न फरमाया चाहे नमाज जहरी हो या सिर्री हो, फरमाया जो इमाम के पीछे खड़ा हो तो इमाम की तिलावत ही मुक्तदी की तिलावत है, चाहे वो तिलावत जहरी हो जैसे कि मगरिब व इशा व फजर में होती है, या फिर तिलावत सिर्री हो जिस तरह के ज़ोहर व असर के अंदर होती है। इसी तरह दूसरी रिवायत के अंदर है कि एक आदमी आके करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया, पीछे नमाज़ पढ़ने की नीयत से इब्तिदा की और उसने पीछे खड़े होकर तिलावत करना शुरू कर दी। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलम्मन सरफ़ा, जब नबी पाक ने नमाज मुकम्मल फरमाई तो नमाज मुकम्मल कर ली, तो इसके बाद आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि कौन था जो मेरे पीछे तिलावत कर रहा था। लोग अदबन खामोश रहे कि क्या जवाब दे। नबी पाक ने 3 मरतबा ये इरशाद फरमाया कौन था जो मेरे पीछे तिलावत कर रहा था, और वो भी सब्बिह इस्म रब्बिकल आला की तिलावत किसने की है। सहाबा अदबन खामोश हैं। जब मेरे आका करीम ने 3री मरतबा पूछा तो एक सहाबी ने खड़े होकर अर्ज़ की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आना, हुज़ूर मैंने तिलावत की है। तब मेरे आका करीम ने जो जुमले फरमाए वो ये हैं, फरमाया लक़द रअयतुका तुनाज़िउनी औ तुख़ालिजुनिल कुरआना, तभी तो मैं कहूँ जो कोई था जो मेरे साथ झगड़ा कर रहा है और कुरान पाक के ज़रिए के साथ वो मुझ पर उलझन और खलजान पैदा कर रहा है। यानी नबी पाक ने इसको इमाम के साथ झगड़ना फरमाया कि मुक्तदी पीछे खड़ा होकर इमाम के पीछे तिलावत न करे। जब इमाम के पीछे है तो इमाम की तिलावत ही मुक्तदी की तिलावत है। इसी तरह एक और रिवायत के अंदर इसी बात के अंदर है, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा ने जिक्र फरमाया कि एक आदमी ने आकर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज़ पढ़ी। जब नमाज मुकम्मल होगी तो नबी पाक ने फरमाया अय्युकुम क़रा खल्फ़ी, कौन था जो मेरे पीछे तिलावत कर रहा था। 3 मरतबा सलासा मर्रात, नबी 3 मरतबा आके करीम ने पूछा। तो 3री मरतबा पूछने पर एक आदमी ने अर्ज़ की आना या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ूर मैंने तिलावत की है। तब आके करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सल्ला खल्फ़ल इमाम, जो बंदा इमाम के पीछे खड़ा होकर नमाज पढ़ रहा हो तो याद रखे उम्मत ये मसला, फ़इन्ना किराअतल इमाम लहू किराअतुन, इमाम का पढ़ना ही मुक्तदी का पढ़ना है, यानी मुक्तदी को अलग से पीछे खड़े होकर पढ़ना नहीं। इसी तरह तीसरी रिवायत यह है, चौथी रिवायत
حضرت جابر رضی اللہ فرماتے ہیں قرأ رجل خلف رسول اللہ، ایک آدمی نے آ کر آقا کریم کے پیچھے نماز پڑھی اور اس نے تلاوت کی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ حضور نے فنہاہ رسول اللہ، نبی پاک نے پیچھے کھڑے ہو کر تلاوت کرنے سے منع فرما دیا، منع فرما دیا۔ آپ اس جملے پہ غور کریں، فنہاہ رسول اللہ، نبی پاک نے منع کر دیا۔ جس کام سے نبی پاک منع فرما دیں اور امام کے ساتھ جھگڑنا و امام کے ساتھ الجھنا فرما دیں، آپ اس انداز کے ساتھ اس کو مخاطب فرمائیں، آپ اس کو سمجھیں۔ اسی طرح ایک روایت کے اندر آتا ہے، ایک آدمی آئے، ظہر کی نماز تھی، عصر کی نماز تھی، حضور کے پیچھے آ کر نماز پڑھی اور تلاوت کرنے لگے تو ایک صحابی نے اشارتاً انہیں کہا کہ تلاوت نہ کرو۔ اب جب نماز مکمل ہوئی تو اس آدمی نے کہا آپ مجھے آقا کریم کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے سے روکتے ہیں۔ جب یہ مسئلہ بحث صحابہ کے مابین درات بلند ہوئی تو آقا کریم نے ان کی یہ بحث سماعت فرمائی، حتیٰ سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حتیٰ کہ ان کا آپس میں یہ بحث کرنا نبی پاک نے سماعت فرمایا۔ اور نبی پاک سماعت فرمانے کے بعد فرمایا، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صلی خلف الامام فإن قراءة الامام له قراءة، حضور نے فرمایا جھگڑو نہیں، یہ مسئلہ یاد کر لو قیامت تک کے لیے کہ جو بندہ امام کے پیچھے کھڑا ہو کر تلاوت نماز پڑھ رہا ہو تو امام کا قراءت کرنا ہی مقتدی کا قراءت کرنا ہے، امام کا پڑھنا مقتدی کا پڑھنا ہے، مقتدی کا امام کے پیچھے کھڑے ہو کر تلاوت کرنا درست نہیں۔ ہاں جب آپ تنہا نماز پڑھیں آپ بالکل تلاوت کریں گے، اللہ کا ذکر کریں، لیکن جب آپ امام کے پیچھے کھڑے ہیں تو پھر آپ تلاوت نہ کریں۔ اچھا عقلی بھی یہ بات سمجھ میں آتی ہے، جب بندہ اپنا مقدمہ عدالت کے اندر پیش کرتا ہے تو ایک وکیل مقرر کرتا ہے اور وکیل کے ساری بحث و مباحثہ اپنے سارے مطالبات جو ہیں وہ وکیل کے سپرد کر دیتا ہے کہ آپ نے یہ میرا کیس پیش کرنا ہے اور یہ میرے مطالبات ہیں۔ اچھا جب وکیل آپ اپنے وہ دلائل کے ساتھ عدالت میں جج کے سامنے بول رہا ہوتا ہے تو کیا بیچ میں جس کی جانب سے وکیل کھڑا ہے کیا وہ بیچ میں کلام کرتا ہے؟ نہیں، جب تک کہا نہ جائے وہ نہیں بولے گا۔ اور اگر وہ بول پڑے تو وکیل کیا کہے گا؟ یار مجھے پھر آپ نے وکیل مقرر کیوں کیا، آپ خود ہی جا کر اپنا کیس وہ لڑ رہو۔ تو یہ ایک عقلی ضمنی بات ہے دنیا داری کی۔ اسی طرح امام بھی مقتدیوں کا اللہ کی بارگاہ میں وکیل ہے، وہ ساری دعا التجا اللہ کی بارگاہ میں سب کی جانب سے کر رہا ہے۔ اب وکیل بھی اللہ کی بارگاہ میں عرض کر رہا ہے بصورت امام، اور پیچھے جو مقتدی ہیں وہ بھی اپنی گفتگو کرنا شروع کر دیں تو یہ تو دنیا کی عدالت کے آداب کے بھی خلاف ہے، تو چہ جائے اللہ کی بارگاہ کی حاضری کا کیا مقام ہوگا۔ اس لیے جتنے بھی ہمارے وہ بھائی ہیں جو اس مسئلے پہ الجھتے ہیں، اہل حدیث ہیں یا دوسرے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ پیچھے کھڑے ہو کر تلاوت کرنی چاہیے، امام تو اپنا کام کر رہا ہے، تم پیچھے کیا کر رہے ہو، خاموشی میں کھڑے ہوئے ہو، وقت ضائع کر رہے ہو، اللہ کا ذکر کرو۔ تو اللہ کا ذکر امام کے پیچھے کھڑے ہو کر نہیں کرنا، کیونکہ امام کی تلاوت ہی مقتدی کی تلاوت ہے۔ بقیہ جتنے ذکر و اذکار ہیں، رکوع کے اندر وہ تسبیحات ہیں اور سجود کی ہیں، وہ تشہد وغیرہ ہے، وہ سب آپ پڑھیں، لیکن تلاوت امام کے پیچھے کھڑے ہو کے کرنا جائز نہیں۔ کتاب الصلاۃ ہے، کتاب کا نام مسند امام اعظم ہے، اور اس کے اندر یہ پورا باب ہے کہ امام کی قراءت ہی مقتدی کی قراءت ہے۔ یہ 5 روایات اس کے اندر درج ہیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ اللہ رب العالمین مسلک اہل سنت حنفی جو کہ حقائق پر پورے کا پورا ثابت ہے، اللہ رب العالمین اس مسلک حقہ پہ رہ کر اپنی عبادات بجا لانے کی مالک توفیق نصیب فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔